बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह का कलाम जिसकी तिलावत का सिलसिला मैंने शुरू किया हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह, तीसरा पारा, उसके 4 रुकू में से एक आयत पिछले तिलावत में, पिछली वीडियो में कम है। मैं दोस्तों से गुजारिश करूंगा, दोस्तों कुरान की तिलावत को सुबह सवेरे सुने और अपनी सुबह का आगाज अल्लाह के कलाम से करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिलफुक़राइल्लज़ीना हुसिरू फ़ी सबीलिल्लाहि ला यस्ततीऊना दरबन फ़िल अर्ज़ यहसबुहुमुल जाहिलु अग़नियाअ मिनत तअफ़्फ़ुफ़ तअरिफ़ुहुम बिसीमाहुम ला यसअलूना अन्नासा इल्हाफ़ा वमा तुनफ़िक़ू मिन ख़ैरिन फ़इन्नल्लाहा बिही अलीम। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहारि सिर्रन वअलानियतन फलहुम अज्रुहुम इन्द रब्बिहिम वला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लज़ीना याकुलूना अर्रिबा ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतख़ब्बतुहु अश्शैतानु मिनल मस। ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون। यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदक़ात वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ़्फ़ारिन असीम। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व अक़ामुस सलाता व आतवुज़ ज़काता लहुम अज्रुहुम इन्द रब्बिहिम व ला खौफ़ुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाहा व ज़रू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन फ़इल्लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहर्बिम मिनल्लाहि व रसूलिहि व इन तुबतुम फलकुम रूसु अमवालिकुम ला तज़लिमूना व ला तुज़लमून व इन कान ज़ू उसरतिन फ़नज़िरतुन इला मयसरह व अन तसद्दक़ू ख़ैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून वत्तक़ू यौमन तुरजऊन फ़ीहि इलल्लाह सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ़्सिन मा कसबत व हुम ला युज़लमून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदायनतुम बिदैनिन इला अजलिन मुसम्मा फक्तुबूहु वलयक्तुब बैनकुम कातिबुन बिल अदलि वला यअब कातिबुन अन यक्तुब कमा अल्लमहुल्लाहु फलयक्तुब वलियुमलिल्लज़ी अलैहिल हक़्क़ु वलियत्तक़िल्लाहा रब्बहु वला यबख़स मिन्हु शैय्अन फ़इन कानल्लज़ी अलैहिल हक़्क़ु सफ़ीहन औ ज़ईफ़न औ ला यस्ततीअु अन युमिल्ला हुवा फ़लयुमलिल वलिय्युहु बिल अदल वस्तशहिदू शहीदैनि मिन रिजालिकुम फ़इन लम यकूना रजुलैनि फ़रजुलुन व मरअतानि मिम्मन तरदौना मिनश शुहदाइ अन तदिल्ला इहदाहुमा फ़तुज़क्किरा इहदाहुमल उख़रा वला याबश शुहदाउ इज़ा मा दुऊ वला तसअमू अन तक्तुबूहु सग़ीरन औ कबीरन इला अजलि ज़ालिकुम अक़सतु इंदल्लाहि व अक़वमु लिश्शहादति व अदना अल्ला
وعدنا ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها واشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعدا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق اللہ العظیم۔ الحمدللہ، سورۃ البقرہ آج مکمل ہو چکی ہے۔ میں اپنے تمام دوستوں کے لیے گزارش کو ہوں کہ تمام دوست سورۃ البقرہ کی تلاوت کرنے کی کوشش کریں روزانہ۔ گھر میں پریشانی ہے، رزق کی تنگی ہے، کاروبار کی پریشانی ہے، تو سورۃ البقرہ جو ہے اس کی تلاوت کریں، انشاءاللہ الرحمن گھر میں خیر و برکت ہو جائے گی، مشکلات ٹل جائیں گی، پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ قرآن کی تلاوت کو اپنا وتیرہ بنائیں۔ جنہوں نے قرآن نہیں پڑھا وہ کم از کم قرآن کی ان آیات کی تلاوت لگا کر سنا کریں گھر میں۔ دوستو دعا کریں اللہ تعالیٰ سورۃ البقرہ کی تلاوت کے توسل سے میری، میرے اہل و عیال، آبا و اجداد سب کی بخشش فرمائے، آپ سب کے اہل و عیال، آبا و اجداد کی بھی بخشش کا سامان بنائے، آمین ثم آمین۔